बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफियत आप लोग रहें। इस वक्त ये कहा जा रहा है कि दुआ करे पूरी कौम के इमरान खान साहब जो हैं उनको कैद हो जाए, उम्र कैद हो जाए, मगर उनको सज़ाए मौत ना हो। अब इमरान खान साहब के हवाले से कौम के सामने ये जो गुफ्तगू की जा रही है उसकी सबसे बड़ी वजह फैज़ हमीद और उनके ख़िलाफ़ चार्जशीट को बयान किया जा रहा है। ये भी कहा जा रहा है कि फैज़ हमीद ने इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ गवाही भी दे दी है और जो शवाहिद ज़रूरी दरकार थे वो भी फ़राहम कर दिए हैं। उनका तो अपना एहतसाब होगा ही, मगर फैज़ हमीद की दी गई गवाही और शवाहिद की बुनियाद पर इमरान खान साहब जो हैं वो भी मिलिट्री ट्रायल का हिस्सा बनेंगे। उनका भी मिलिट्री ट्रायल होगा और आर्मी एक्ट के ज़रिए उनके ख़िलाफ़ भी जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पहली बात तो ये कि कौम को ना डराएं, और डराने का असल मकसद इमरान खान को है। इमरान खान पहले ही कह चुके हैं कि मेरा मिलिट्री ट्रायल हो भी गया तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मगर कौम जो है उसको भेड़ बकरियां मैं बनने नहीं दूंगा। कौम को अपने हक के बारे में पता होना चाहिए, उनके अंदर जो शऊर है उनको पता होना चाहिए कि रियासत पाकिस्तान उनको क्या क्या हक देती है, जो उनके लाजिम है इस रियासत के ऊपर, उसके ऊपर हुक्मरानी करने वालों के ऊपर। आज़ादी की क्या कीमत है, इमरान खान मुसलसल ये पूरी कौम को बताते चले जा रहे हैं, बावजूद इसके कि वो खुद नाहक कैद के अंदर इस वक्त मौजूद हैं। अब इमरान खान साहब के हवाले से ये कहा जा रहा है कि जी सज़ाए मौत नहीं होनी चाहिए इमरान खान साहब को, और कुछ लोगों का ख्याल है कि ये जो फ़र्द जुर्म फैज़ हमीद पर लगाए गए हैं इसके बाद इसमें दो ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो सज़ाए मौत हो सकती है या फिर उम्र कैद हो सकती है। अब देखना यह है कि सिविलियन के ऊपर आर्मी एक्ट का इत्तलाक होता है या नहीं होता। हालांकि उसका फ़ौज से कोई ताल्लुक बराह रास्त नहीं है और ना ही उन्होंने फ़ौज के अंडर कोई काम किया है, लेकिन उसके बावजूद भी तारीख़ अपना आप दोहराती है तो बहुत सारे नताइज भी बरामद होते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो तख्तादार पर चढ़ा दिए गए, कई दहाइयाँ गुजरने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने यह मान लिया कि उनको फांसी बिल्कुल गलत दी गई, ऐसा नहीं होना चाहिए था। मगर उस वक्त में और आज के वक्त में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उस वक्त में और आज के वक्त में इतना फ़र्क है कि जेल में बैठे हुए इमरान खान ने अपना कद जो है वो आसमान की बुलंदियों पे पहुंचा लिया। जेल में बैठा हुआ इमरान खान जो है वो इतना जहर कातिल लगता है इस हुकूमत को कि रात को सोने से पहले इसके करता धरता नींद की गोली खाकर सोते होंगे। उसका कद इतना बड़ा हो गया। वो जो कहता था कि मैं इनको रुलाऊंगा, वो जो कहता था कि मैं जेल गया तो मैं और भी ख़तरनाक हो जाऊंगा, उसने वो साबित कर दिया है। एक लीडर जो कि आवाम का पसंदीदा है, आप ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल मखसूस लोगों की वो चाहत है, वो पूरे पाकिस्तान में अक्सरियत की चाहत है, और ये अक्सरियत वो है जिनका वोट पड़ता है इलेक्शंस के अंदर। अब इमरान खान साहब जो हैं उनको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से फंसाने की कोशिश भी हो रही है, बताने की भी कोशिश हो रही है और मनवाने की भी कोशिश हो रही है। इमरान खान साहब जो हैं वो डरने के लिए तैयार नहीं हैं, और अगर तो कोई माजी की तारीख़ दोहराई गई, जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सज़ाए मौत दे दी गई, अगर तो माजी की तारीख़ दोहराई गई तो वक्त वैसा नहीं है। मैं इसलिए बार बार कहती हूँ कि जो लोग जेल बैठे हुए एक कैदी की कॉल के ऊपर उमड़ पड़ते हैं, ज़रा सोचिए वो आदमी जिसके ऊपर ये बातें चल रही हैं उसकी सज़ाए मौत, उम्र कैद और कैद के हवाले से, उसका अगर बाल भी बांका हो गया तो क्या बनेगा, क्या बनेगा एक ऐसे मुल्क में जिसकी वैसे ही दिवालिया के करीब पहुंच जाता है हर 2-4 दिन के बाद। एक ऐसा मुल्क जहां पे सियासी इस्तेहकाम तो है नहीं, इकॉनमी भी डूबी हुई है, नोज डाउन कर गई है, नोज डाउन कर गई है। अब इमरान खान साहब को ये कहा जा रहा है कि भाईजान आपने अगर जान बचानी है तो उसकी एक शर्त है। वो शर्त ये है कि इमरान खान को अपनी अगर जान की ज़मानत चाहिए, जान बचानी है, तो अपनी बीवी को, अपनी अहलिया को तलाक देना होगी। इमरान खान को इस बात पे मजबूर किया जा रहा है कि तुम अगर अपनी बीवी को तलाक दोगे तो तुम्हारी जान बच जाएगी। मतलब ये है कि जो केसेस हैं वो झूठे हैं, बेबुनियाद हैं। 9 मई का जो बयानिया है वो झूठा है, वो बेबुनियाद है। 26 नवंबर का जो बयानिया है, जो इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है, वो झूठा है, वो बयानिया है, नाकाम हो रहा है। इसलिए इमरान खान को कहा जा रहा है कि तुम ये कर लो। इसका तो मतलब यही है कि इमरान खान साहब के ऊपर जो केसेस हैं वो जाली हैं, या तो ये लोग मान लें कि इमरान खान साहब के ऊपर केसेस बिल्कुल जाली हैं। इतने जाली हैं कि उनको समझ नहीं आ रही। पहले उन्होंने गैर शरई तौर पे निकाह का मामला जो है वो उठाया, उसके बाद उसमें को जान नहीं बन पड़ी तो अब कह रहे हैं कि जी तलाक दे दो। ऐसा लगता है कि इन लोगों को इमरान खान से नहीं, इमरान खान की जो अहलियाँ हैं उनसे ख़तरा सबसे ज़्यादा महसूस होता है। कभी निकाह को जो है वो गैर शरई करार देने के पीछे ये लग जाते हैं, उसके ऊपर तरह तरह की तोहमतें लगाई जाती हैं। जब वो मामला नहीं हुआ तो कहते हैं तलाक दे दो। इमरान खान अपनी बीवी को तलाक क्यों दे?
اور یہ اتنے غیر اخلاقی گھٹیا اور انتقامی حد تک آگے بڑھ گئے ہوئے ہیں کہ عمران خان کے بیڈ روم تک جا کے گھس کے بیٹھ گئے ہوئے ہیں کہ بیوی کو اپنی کو طلاق دے دو. بھائی تسی مامے لگ دے ہو, آپ کا کیا لینا دینا اس بات سے کہ عمران خان اپنی بیوی کو رکھے یا عمران خان طلاق دے؟ آپ کے ساتھ اس کا جو گرج ہے, انتقامی سیاست ہے, وہ ساری پولیٹکس کی وجہ سے ہے, وہ ان معاملات کی وجہ سے جس کی وجہ سے عمران خان نے عوام کو شعور دے دیا. معاملہ عمران خان اور قوم اور ان فریقین کے درمیان ہے. درمیان میں آ جاتی ہیں بشریٰ بی بی اور عمران خان کو کہا جاتا ہے کہ بھی جان بچانی ہے تو بشریٰ بی بی کو طلاق دے دو. اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں کچھ ایسا ہے جو تکلیف دہ ہے. اس کے علاوہ بتایا جا رہا ہے کہ مرحوم شہید ارشد شریف جو ہیں ان کا بھی معاملہ کھلے گا, دبا نہیں ہے وہ, اور اس کیس کو بھی عمران خان صاحب کے اوپر ڈالنے کی بھرپور کوشش ہو رہی ہے, کیونکہ دو ایسے لوگ ہیں جن کے لیے قوم کا جذبہ جو ہے وہ نظر آتا ہے اور برقرار ہے. ایک وہ شخص جو اس دنیا سے چلا گیا یا بھیج دیا گیا, وہ ہے مرحوم ارشد شریف, جن کا قتل کر دیا گیا بہیمانہ طریقے سے. وہ جانے کے بعد بھی اپنے قد کاٹ میں اونچا ہو گیا, اپنی آواز اس کی کہیں زیادہ بلند ہو گئی ہے. اور دوسرا جو شخص ہے جو سب سے بڑا اثر ڈال رہا ہے قوم کے اوپر, وہ ایک ایسا آدمی ہے جو آزاد نہیں ہے مگر آزادی کی قیمت جانتا ہے, اس لیے بتا رہا ہے. وہ قید میں ہے مگر پھر بھی اس کا قد کاٹ بہت اونچا ہو گیا. اب عمران خان صاحب کے ساتھ ارشد شریف والے معاملے کو جب جوڑا جائے گا تو کوشش کی جائے گی کہ پبلک کی جو سمپتیز عمران خان یا پی ٹی آئی کے لیے ہیں وہ ختم ہو جائے. اسی لیے یہ مدعا عمران خان پہ, حماد اظہر اور مراد سعید پہ ڈالا جا رہا ہے. اور یہ آئندہ آنے والے وقتوں میں آپ دیکھیں گے بھی کہ ان لوگوں کے حوالے سے جو گفتگو ہے بہت زیادہ ہونے لگ جائے گی, اور یہ قصہ بھی اٹھے گا اور یہ دامن اپنا صاف کیا جائے گا کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا ارشد شریف کے قتل کے اندر, جو اس کو شہید کرا دیا گیا وہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں تھا. اصل مجرم عمران خان ہے, اور یہ پورا بیانیہ آپ کو بہت ہی جلد بنتا ہوا بھی نظر آئے گا. عمران خان صاحب سے جان چھوٹے یا نہ چھوٹے, جو اپنا گھر کا بندہ ہے وہ ان کے خلاف اٹھ کھڑا ہوا ہے. آپ یہ سوچئے کہ حکومت کو جس سیاسی جماعت کے ڈرائنگ روم میں جا کر بیٹھنا سب سے زیادہ پسند تھا, اس سیاسی جماعت کے لوگوں نے باضابطہ طور پہ آ کے دھمکی دے دی ہے شہباز حکومت کو کہ آپ کا ہم وہ حال کریں گے جو ملک شام کے اندر بشار الاسد کے ساتھ کیا گیا. اب دھمکی دینے والے کون ہیں؟ دھمکی دینے والے جناب علی جے یو آئی فے ہے, اور جے یو آئی فے نے شہباز حکومت کو یہ دھمکی جو ہے یہ مدارس بل کے اوپر اور اسلام آباد مارچ کے اوپر دی ہے. جے یو آئی فے کے کامران مرتضیٰ صاحب کہتے ہیں اگر حکومت نے ہمارے ساتھ وہی سلوک کرنے کی کوشش کی جو 26 نومبر کو پی ٹی آئی کے ساتھ کیا گیا, یعنی سارے مان رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہوا, 26 نومبر کی رات ڈی چوک پہ گولیاں چلی, لوگ بھون دیے گئے, لوگوں کے سر کھول دیے گئے, گاڑیاں جلا دی گئیں اور توڑ دیا گیا, سارا برا حال کر دیا گیا. تو وہ کہتے ہیں کہ اگر 26 نومبر پہ جو پی ٹی آئی کے ساتھ کیا تو ہم جواب میں حکومت کے ساتھ وہ کریں گے جو ملک شام میں بشار الاسد کے ساتھ ہوا. شام اور بنگلہ دیش کی مثال ذہن میں رکھی جائے. یہ جے یو آئی فے جو ہے یہ دھمکی دے رہی ہے شہباز حکومت کو. بات اتنی سی ہے کہ اگر یہ دھمکی دی ہوتی پی ٹی آئی والوں نے تو اب تک ریڈ پڑ چکی ہوتی, بندے اٹھائے جا چکے ہوتے ہیں, بلکہ غائب کیے جا چکے ہوتے ہیں, ماتم زدہ ہوتے سارے کہ کیا ہو گیا, کیوں ہو گیا, کس لیے ہوا. لیکن آج چوراہے کے اوپر کھڑی ہو کے جے یو آئی فے اگر حکومت کو یہ دھمکی دے رہی ہے تو ان کو پتہ ہے کہ فاشزم ہے, ان کو پتہ ہے کہ جمہوری حق کے لیے اٹھنے والی آواز کو دبانے کے لیے جو اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے تھے وہ اگر ہم پہ کیے گئے تو پھر وہ عبرتناک انجام کی کچھ مثالیں گورنمنٹ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ ہمیں پی ٹی آئی والوں کی طرح نہیں لینا, ہم بڑے تگڑے ہیں, اسٹریٹ پار ہمارے پاس ہے. اور مولانا صاحب جو ہیں یہ اسی لیے تو اسٹیج پہ کھڑے ہو کے یہ بات کرتے رہے ہیں کہ آپ کی گولیاں ختم ہو جائیں گی, ہمارے سینے ختم نہیں ہونے والے. اب دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. لیکن یہ جو ایک بیانیہ ہے کہ جی عمران خان کو سزائے موت یا قید کے اوپر لے جایا جائے گا, کچھ ایسا ہو جائے گا, جان بچانی ہے تو یہ سب کچھ خان صاحب کو کرنا پڑے گا. مجھے لگتا ہے کہ قید میں بیٹھا وہ آدمی سب سے زیادہ آزاد ہے, اور جو اس کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں اصل میں وہ لوگ غلام ہیں, وہ ذہنی غلام ہیں, اپنی خواہشات کے غلام ہیں, اس پاور کے اقتدار کے غلام ہیں. اور وہ جو قید میں ہے وہ ہر چیز سے بالا ہے اور ہر چیز سے آزاد ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.